औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आप देख रहे हैं हमारी सीरीज़ मेरा कबीला। इस सीरीज़ में हम दुनिया में आबाद मुख्तलिफ़ कौमों और कबीलों का तारफ़, उनकी तारीख़ और शजरा नसब आपके सामने पेश करते हैं। और आज हम आपके लिए लेकर आ रहे हैं कुर्द कौम की तारीख़ और तारुफ़ पर मबनी एक इंतहाई मालूमाती और दिलचस्प वीडियो। कुर्द कौम के बारे में मुकम्मल तफसीलात जानने के लिए वीडियो को इख्तिताम तक देखिए। नाज़रीन, कुर्द कबीला एक अजीम जंगजू कबीला है। इस कबीला का असल वतन ईरान है। कुर्द कबीला की असल के बारे में दो रिवायात पाई जाती हैं। एक रिवायत के मुताबिक इस कबीला का शजरा नसब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम से जाकर मिलता है, जबकि दूसरी रिवायत के मुताबिक कुर्द आरियाई नस्ल की शाख हिंद यूरोपी आरियाई सिलसिला से ताल्लुक़ रखते हैं, जो कि वस्त एशियाई रियासतों से निकले और ईरान के रास्ते यूरोप की तरफ हिजरत करके चले गए और फिर वहीं आबाद हुए। दूसरी रिवायत तारीखी हवालों से काफ़ी हद तक हकीकत के करीब दिखाई देती है। ये कौम ईरान, इराक, शाम, तुर्की और आर्मीनिया में कसरत से आबाद है, जबकि इसके अलावा यूरोपीय ममालिक में और पाकिस्तान के इलाके बलूचिस्तान में भी इनकी बहुत बड़ी आबादी मौजूद है। अगर ये वीडियो आपको पसंद आ रही है तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मज़ीद मालूमाती वीडियोस हासिल करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाइए। नाज़रीन, कुर्द कबीला से ताल्लुक़ रखने वाले लोग कुर्दिश ज़ुबान बोलते हैं। इसके अलावा फ़ारसी, अरबी, तुर्किश और दीगर मुकामी ज़ुबानें भी बोली जाती हैं। इराक़ में कुर्दिश ज़ुबान को सरकारी ज़ुबान का दर्जा हासिल है। कुर्द कबीला से ताल्लुक़ रखने वाले लोग मज़हब इस्लाम, यजीदी मज़हब, ईसाईयत और यहूदियत के मानने वाले हैं, मगर इनकी 90% आबादी मुसलमान है। नाज़रीन, याद रहे कि यजीदी मज़हब एक अलग मज़हब है। इसका यजीद बिन मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं है। इसका अपना एक जुदागाना अकीदा और तरीक़ा इबादत है। ईरान में खाना बदोशों के लिए लफ्ज़ कुर्द इस्तेमाल किया जाता है। ख्याल किया जाता है कि यही लफ्ज़ कुर्द इस्तेमाल के बाद बिगड़ कर कुर्द हो गया, जिसकी वजह से उन खाना बदोशों को कुर्द कहा जाने लगा, जिससे यह सिलसिला आगे बढ़ा। इस वक्त पूरी दुनिया में आबाद कुर्दों की कुल तादाद 5 करोड़ से भी ज़ायद है, जिनमें से 1.5 करोड़ तुर्की, 80 लाख ईरान में, 78 लाख इराक, जबकि 40 लाख शाम में आबाद हैं, जबकि बाकी कुर्द दुनिया के दीगर ममालिक में आबाद हैं। अगर आबादी के तनासुब से देखा जाए तो इन 4 ममालिक के अंदर इराक में कुर्द आबादी 25%, तुर्की में कुर्द आबादी 15%, ईरान में 10%, जबकि शाम में 6% है। इस तरह कुर्द कबीला से ताल्लुक़ रखने वाले लोग सबसे ज़्यादा तुर्की में आबाद हैं। कुर्द कबीला एक खाना बदोश कबीला था, इसलिए उसकी अपनी ना कोई रियासत और ना ही कोई ममलकत है। कुर्द कौम ने 7वीं सदी ईस्वी में इस्लाम कबूल किया। कबूल इस्लाम के बाद इस अजीम कबीले का तारफ़ पूरी दुनिया में आम हुआ। इस कबीले को तारफ़ देने वाले अजीम कमांडर और इस्लामी सिपा सालार सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह थे। वो अय्यूबी जिन्होंने 12वीं सदी ईस्वी में बैतुल मुक़द्दस यानी किबला अव्वल को यहूदियों से आज़ाद करवाया। सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह का ताल्लुक भी कुर्द कबीला से था। कौमों और सल्तनतों को आज़ादी दिलाने वाले सलाहुद्दीन अय्यूबी का अपना कबीला बगैर वतन के दर बदर जिंदगी गुजार रहा है। 14वीं सदी ईस्वी में सल्जूकी सुल्तान ने अपनी सल्तनत के मगरबी हिस्से को कुर्दिस्तान का नाम दिया, जो बाद में सल्तनत उस्मानिया का हिस्सा बना। कुर्दिस्तान का कुल रकबा 5 लाख मुरब्बा किलोमीटर से भी ज़ायद था। उस ज़माने में मौजूदा इराक, शाम और ईरान के कुछ इलाके कुर्दिस्तान का बाकायदा हिस्सा थे। सन 1514 ईस्वी में उस्मानी तुर्कों और सफ़वी ईरानियों के मबैन होने वाली जंगे चालदिरान में उस्मानियों को फतह हासिल हुई और कुर्दिस्तान सल्तनत उस्मानिया का हिस्सा बन गया। सल्तनत उस्मानिया के ज़वाल के दौर में सन 1920 ईस्वी में होने वाले सेवरे मुआहदा के तहत इराक, शाम और कुवैत जैसे ममालिक वारज़े वजूद में आए।
کردوں کے ساتھ بھی وعدہ کیا گیا کہ ان کی الگ کرد ریاست کو تسلیم کیا جائے گا، مگر بعد میں مصطفیٰ کمال اتا ترک ایران اور عراق نے اس معاہدے سے انحراف کرتے ہوئے ریاست کے قیام سے انکار کر دیا، اور اس طرح کردستان 4 حصوں یعنی عراقی کردستان، ایرانی کردستان، شامی کردستان اور ترکیہ کردستان میں تقسیم ہو گیا۔ روز اول سے کرد قوم اپنے جداگانہ ریاست کے قیام اور آزادی کے لیے جدوجہد میں مصروف رہی۔ ایران میں 17ویں صدی کے دوران شاہ عباس نے کردوں کے خلاف کارروائیوں کا آغاز کیا اور ان کو زبردستی خراسان کے علاقے میں منتقل کر دیا۔ پھر سن 1946 میں قاضی محمد کی قیادت میں کردوں نے ایک منظم بغاوت کر دی اور مہا آباد کے نام سے علاقہ آزاد کروا لیا اور وہاں پر اپنی ریاست قائم کر لی، جو زیادہ عرصہ نہ چل سکی۔ اس تحریک کو کچلنے کے لیے باقاعدہ فوجی آپریشن کیا گیا اور قاضی محمد کو سرِ عام پھانسی دے دی گئی۔ محمد رضا شاہ پہلوی کے دور میں کردوں کی زبان کردش پر پابندی لگا دی گئی۔ سن 1979 میں انقلاب ایران کے بعد امام خمینی نے کردوں کے خلاف جہاد کا اعلان کر دیا۔ فوجی آپریشن کے بعد کردوں نے گھٹنے ٹیک دیے۔ ایران کی طرح عراق میں آباد کردوں نے بھی اپنی آزادی کی جدوجہد کو جاری رکھا۔ سن 1960 عیسوی سے 1975 تک مصطفیٰ یزدانی کی قیادت میں کردوں نے عراق کے اندر بغاوت کر دی، جس کے نتیجے میں ان کو ایک آزاد حیثیت مل گئی۔ لیکن سن 1991 میں صدام حسین نے کردوں کے خلاف ایک بڑے فوجی آپریشن کا آغاز کیا اور بڑے پیمانے پر کردوں پر مظالم ڈھائے گئے اور ان کا قتل عام کیا گیا، اور کرد علاقوں پر صدام فوج نے قبضہ کر لیا۔ صدام حسین کے زوال کے بعد امریکہ کی سرپرستی میں بننے والے نئے آئین میں کردوں کو خود مختاری دے دی گئی اور ان کی پارلیمنٹ کو بھی تسلیم کر لیا گیا، مگر بعد میں امریکہ نے اس سے بھی ہاتھ کھینچ لیا اور کرد علاقوں میں موجود تیل کے کنووں پر قبضہ کر لیا۔ 2017 عیسوی میں عراقی کردوں نے آزادی کے حق میں ایک ریفرینڈم کروایا، جس میں اکثریتی کردوں نے آزادی کے حق میں ووٹ دیا، مگر اس ریفرینڈم کو عراق، ایران اور ترکی نے مسترد کر دیا۔ ناظرین، عراق اور ایران کی طرح ترکی کے کردوں نے بھی اپنی الگ ریاست کے لیے تحریک آزادی کو آگے بڑھائے رکھا۔ ترکی کے اندر سن 1925 عیسوی میں شیخ سعید کی قیادت میں کردوں نے بغاوت کر دی، جس کے بعد ترک حکومت نے کردوں کے خلاف سخت پالیسی اختیار کی۔ ان کی ثقافت اور زبان کو ختم کر دیا گیا اور ان کو پہاڑی کرد قرار دے دیا گیا اور ان کو عام آبادی میں ضم کرنے کی کوشش کی گئی۔ سن 1978 عیسوی میں ترکی کے کردوں نے ایک مرتبہ پھر عسکری جدوجہد کا آغاز کیا۔ ترکی کی حکومت نے سخت اقدامات اٹھائے، فوجی آپریشن کیے، گرفتاریاں ہوئیں۔ آخر 2015 میں تحریک کے قائد عبداللہ اوجلان نے تحریک کو ختم کر دیا اور اس طرح یہ محاذ آرائی انجام کو پہنچی۔ سن 1990 کی دہائی میں دولت اسلامیہ کی تشکیل کے لیے دہشت گرد تنظیموں نے عراق کے مختلف علاقوں پر حملہ کر دیا۔ انہی لڑائیوں کے دوران کرد علاقوں پر دہشت گرد تنظیموں نے قبضہ کر لیا۔ عراقی فوج نے مزاحمت کی، مگر آخر کار اسے پسپا ہونا پڑا۔ عراقی فوج کی پسپائی کے بعد کرد آرمی نے داعش کے مقابلے کے لیے ہتھیار اٹھا لیے، جن میں بڑی تعداد میں خواتین بھی شامل تھیں۔ آخر انہوں نے دہشت گردوں سے اپنے علاقے واپس واگزار کروا لیے۔ ناظرین، کرد قوم کی ساری زندگی مزاحمت اور آزادی کے حصول کے لیے جدوجہد کرنے میں گزری، مگر وہ اپنے لیے ایک خود مختار ریاست حاصل کرنے میں کامیاب نہ ہو سکے۔ اس کی بنیادی وجہ یہ سمجھ آتی ہے کہ کرد قوم 4 ممالک میں آباد ہے۔ اگر کرد ریاست قائم کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو 4 ممالک کے حصے بکھرے ہو جائیں گے۔ اس لیے کردوں کے خلاف لڑائی میں یہ 4 ممالک یعنی ایران، عراق، شام اور ترکی ایک دوسرے کا ساتھ دیتے ہیں، اور اسی بنا پر کرد بھی کامیابی حاصل نہیں کر پا رہے۔ ناظرین، کردوں کے چند قبائل اس وقت پاکستان کے اندر بھی موجود ہیں۔ سن 1514 عیسوی کی چالدران کی جنگ کے بعد ایرانی کردوں کی بڑی تعداد وہاں سے نقل مکانی کر گئی۔
इसी दौर में बलोचों के चंद कबाइल करमान से हिजरत करके पाकिस्तानी बलोचिस्तान के इलाके में आकर आबाद हुए। इनमें कुर्दों के 3 कबाइल कुर्द बदूर, कुर्द चांडू और कुर्द टोकापी भी शामिल थे। कुछ अरसा बाद कुर्द चांडो वापस चले गए, जबकि कुर्द टोकापी हिजरत करके डीजी खान चले गए और आजकल मजारी कबीला का हिस्सा कहलाते हैं। सिर्फ कुर्द बदूर कबीला ही बलोचिस्तान में आबाद रहा। एक और रिवायत के मुताबिक कुर्दों के साथ 3 नहीं बल्कि 44 कबाइल ने हिजरत की। पाकिस्तान में आबाद कुर्द कबीला की मजीद 11 शाखें हैं। ये कुर्द कबाइल शुरू में अपनी कुर्दिश ज़बान बोलते थे, मगर आहिस्ता आहिस्ता मुकामी बलोची और बरोई ज़बान बोलने लगे। मारूफ वकील रहनुमा अली अहमद कुर्द का ताल्लुक भी इसी कबीला से है। नाजरीन, उम्मीद है आपको हमारी ये कावज पसंद आई होगी। बहुत जल्द एक नई मालूमाती और दिलचस्प वीडियो लेकर आपके सामने हाजिर होंगे। अगर आप इस वीडियो के बारे में अपनी कोई राय देना चाहें तो कमेंट बॉक्स का इस्तेमाल करें।